अस्सलाम वालेकुम। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। तुम जो है ज़िंदगी में किस नंबर 36। क्या हुआ यार, आप ही को तो पता है इसकी इजाज़त मांगने पर भी जाने कहाँ के आ जाओ, इजाज़त मांगने की क्या ज़रूरत है। सोफिया के अंदाज पर सिद्रा की हंसी छूटी। कहा था ना कि कुछ नहीं होगा, लेकिन आप ही ऐसे कैसे, हमें तो वो पास भी नहीं फटकने देती। सूफ़ी कुछ लोग होते हैं जिनकी कोई बुरी बात नहीं लगती, और ये दोनों बहन भाई उन्हीं में से हैं। सिद्रा ने मुस्कुराते हुए कहा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसी हैं आप सब। अमसाल ने अंदर बैठी 8-10 खवातीन को मुश्तरका सलाम किया। वहाँ बैठी औरतें तो इसे देखकर ही शौक हो गई थी। सुर्ख कलर की कुर्ती, ट्राउज़र में सुर्ख दुपट्टा ही गले में डाले, बालों में पोनी लगाए, नंगे पाँव लिए थप से सरैया शाह के पास तख्त पर गिरी थी। उन्होंने कब शाह ख़ानदान की लड़कियों को अपने हुलिये से बेनियाज यूं दनदनाता देखा था। ये मेरी नवासी है अमसाल, सारिया की बेटी। कुछ महीने पहले ही शहर से आए हैं ये लोग। सरिया शाह के तारुफ करवाने की देर थी कि सभी खवातीन उठ खड़ी हुईं, बारी बारी इसका हाथ पकड़कर आंखों को लगाकर सलाम करने लगी। इस अचानक अफ्ताब पर अमसाल बुखला कर रह गई है। लिसन, क्या कर रही हैं आप। अमसाल ने हाथ छुड़ाने की कोशिश की, जो नाकाम बना दी गई। यार नानो, क्या था ये। वो सब वापस जाकर बैठी तो अमसाल ने सरिया शाह के कान में सरगोशी की। उन्होंने अपनी नवासी को यूं होनक बने देखकर अपनी हंसी दबाई। बीबी, आप शाह खानदान की बेटी हैं, इसलिए हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। इसलिए ये सब आपको इस अंदाज में सलाम कर रही हैं। पास खड़ी मुलाजमा ने इसको यूं हैरान देखकर वजाहत की। अच्छा अच्छा। अमसाल ने गहरी सांस ली। अगर मामा मुझे इतनी इज्जत मिलता देख लें तो गश खा जाती। ये सोच आते ही वो बेहोश बेइख्तियार हंसी थी। हाँ सकीना, बोल, क्या कह रही थी। तेरे खावंद ने नशा करना छोड़ा या नहीं। सरैया शाह दोबारा इन औरतों की तरफ मुतवज्जा हुई। कहाँ बीबी, वही रोज़ का रोना। कमबख्त रोज़ नशा करके आ जाता है और मार पीट शुरू कर देता है। मैं तो तंग आ गई हूँ। तो आंटी जब अगली दफ़ा मारपीट करने लगे तो पलट कर उल्टे हाथ का खींच के लगाइएगा, सारा नशा हिरन हो जाएगा। अमसाल सरैया शाह की गोद में घुसती हुई बोली तो सब ने मुंह खोलकर इसे इसे देखा। मुझे ऐसे मत देखी, सच कह रही हूँ। पर बीबी, शोहर की इज्जत करनी चाहिए। बेशक जैसा भी हो, इज्जत इनकी की जाती है जो काबिले इज्जत हूँ। ये तो कोई बात ना हुई, शोहर जूतों से मार रहा हो और बीवी इसके पांव धोकर पी रही हो। अमसाल ने मुंह बनाया। अच्छा बस कर, तू माना बन। और तुम लोग भी जाओ, अब फिर आना। और फरीदा, तुम अपने बेटे को मुंशी के पास भेज देना। मैं कह दूंगी इसे काम पर रख लेगा। थोड़ी देर में कमरा खाली हो चुका था। पुत्र यूं नहीं कहते, गांव की औरतें हैं, घर जाकर बातें बनाएंगी। और फिर शाह खानदान की लड़कियां यूं सबके सामने पटर पटर नहीं करती। अच्छा छोड़े ना, ये बताएं कि आप इस दिन कह रही थी ना कि आपने एक दावत रखनी है जिसमें मैं सारा खानदान मदऊ होगा, तो कब कर रही हैं। मैं और बाजी बहुत एक्साइटेड हैं। कितना मज़ा आएगा ना, सब लोग इकट्ठे होंगे। अमसाल ने चहकते हुए कहा। जल्दी ना हो तो भला तूने और बाजिल ने क्या करना है दावत में। बीजान ने इसके सार पर चित लगाई। अगर जो वो जान जाती कि वो क्या करेंगे
तो दावत रखने का कभी मर कर भी ना सोचती। आशी आपको जूस दे दें यार। अमसाल ने काउच पर बैठ बैठे बैठे हाँग लगाई। ला रही हूँ। आयशा की आवाज़ सुनकर वो दोबारा टीवी की तरफ मुतवज्जा हुई। तुम खुद नहीं ले सकती हो, वो नौकर लगी है तुम्हारी। सारिया बेगम इसको यूं शाहाना अंदाज में हुक्म देते देखकर सुलग कर रह गई। ओ मेरे बाबा की डियर वाइफ, कुछ नहीं होता। वैसे भी वो मेरी आपो हैं और भाभी भी। चिल करें। अमसाल ने माँ की तरफ देखते हुए आंख दबाई। तुमसे कितनी बार कहा है, ये लोफराना अंदाज से मेरे साथ बात मत किया करो। अमसाल को माँ से झड़क खाते देखकर बाजिल ने इसे चिढ़ाया तो अमसाल ने पास पड़ा कुशन उठाकर इसकी तरफ फेंका, जो आयशा के अचानक जूस का गिलास आगे करने की वजह से गिलास से जा टकराया। कुछ जूस झलक कर अमसाल के कपड़ों पर गिरा था। व्हाट व्हाट राय, आपको नजर नहीं आ रहा? सारे कपड़ों का सत्यानाश कर दिया। अमसाल ने नागवारी से आयशा को देखा। इसका अंदाज देखकर सभी शशतर रह गए। सल्ले कौन सा तरीका है बात करने का? सारिया बेगम की हैरानी बेजा थी। वो दोनों जितने भी शरारती सही मगर बदतमीज नहीं थे। मामा, मेरा यही तरीका है बात करने का, और आपने देखा नहीं कैसे जूस गिरा कर मेरे सारे कपड़े खराब कर दिए हैं। बात करते करते इसने आयशा की तरफ देखा तो इसको रोता देखकर बुखला कर उठी। सॉरी आपो, मैं मजाक कर रही थी। प्लीज आप रोए नहीं, मैं सच कह रही हूँ। मजाक कर रही थी, मैं तो बस वो नंदों वाली फीलिंग ले रही थी। अमसाल ने आयशा के आंसू साफ करते हुए कहा तो वो हाथ छोड़ाकर अपने कमरे की जानब भागी। सल्ले, क्या करूं मैं तुम्हारा? सारिया बेगम ने सर पकड़ा। मामा, मैं सच कह रही हूँ, मजाक कर रही थी। अमसाल मनमनाई, कुछ नहीं होता बेटा, तुम यहाँ आओ मेरे पास। खदीजा बेगम ने इसकी रोनी सूरत देखी तो इसे पास बुलाया। खाला, मैं सच्ची कह रही हूँ, मैंने बस ऐनी कहा था, मेरा वो मतलब नहीं था। जानती हूँ मेरी बेटी बदतमीज नहीं है। खदीजा बेगम ने इसे तसल्ली दी। आपी, चाय लाई हूँ आपके लिए, और साथ में पकौड़े भी हैं। आपको पता है चाय मैंने बनाई है। कैसी बनी है? इसकी तरफ से कोई जवाब ना पाकर अमसाल ने पूछा। अच्छी है, आयशा ने मुख्तसर कहा। आपका स्टोर कैसा जा रहा है? अच्छा, कोई नया ऑर्डर मिला क्या? हाँ, इसके मुख्तसर यूं हूँ हाँ करने पर अमसाल बेदिली से उठ गई। क्या हुआ है? मेरी प्रिंसेस यहाँ क्यों बैठी है? शहरयार ने इसको सीढ़ियों पर अकेले बैठे देखा तो इसके पास बैठते हुए कहा, भाई, आप ही नाराज हैं मुझसे, ज्यादा बात भी नहीं कर रही हैं। मैंने बस मजाक किया था। मैं जानता हूँ मेरा बच्चा मजाक कर रहा था, और तुम फिक्र मत करो, मैं बात करूँगा इससे। उठो और अपने कमरे में जाओ। मेरा बेटा अफसुर्दा बैठा अच्छा नहीं लग रहा। शहरयार ने इसे उठाकर कमरे में भेजा और खुद किचन की तरफ आया तो इसे चूल्हे के पास खड़े पाया। आयशा, एक कप कॉफ़ी मिलेगी? जी, मैं बना देती हूँ। मैं लॉन में हूँ, वहीं ले आइएगा। कहता हुआ वो चला गया। बैठे। आयशा काफ़ी रख कर जाने लगी तो शहरयार ने इसे रोका। सल्ले बहुत परेशान है कि आप इससे बात नहीं कर रही हैं।
اس نے جو کہا وہ اس کا مطلب نہیں تھا، وہ بس آپ سے مزاق کر رہی تھی۔ آپ کو وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، شاید وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، آپ اس کے بھائی ہیں، آپ کو لے کر اس نے بہت کچھ سوچا ہوگا اور آپ کو مجھ سے نکاح کرنا پڑ گیا اور اس کو یہ بات اچھی نہ لگی ہو، عائشہ نے آہستگی سے کہا۔ تو شہریار ہولے سے مسکرایا۔ آپ کو پتہ ہے آپ کا نکاح مجھ سے کیوں ہوا ہے؟ ہاں، کیونکہ اس دن بہرام شاہ نہیں آیا تھا۔ اگر بابا لوگ تھوڑا ویٹ کر لیتے تو آپ کے ساتھ زیادتی نہیں ہوتی اور نہ ہی امثال کو مجھے برداشت کرنا پڑتا۔ ویسے بھی وہ 20 منٹ بعد آ تو گیا تھا نا۔ اس کی بات سن کر شہریار ہنسا تھا۔ نہیں، چاہے جتنا بھی ویٹ کر لیتے بہرام نہیں آتا، وہ آ ہی نہیں سکتا تھا۔ جانتی ہیں کیوں؟ شہریار اس کی طرف جھکا۔ کیوں؟ اس نے بے سختہ پوچھا۔ کیوں؟ وہ امثال اور بازل کے پاس تھا۔ اسے ان دونوں نے صدام کے ساتھ مل کر اغوا کیا تھا تاکہ آپ کا نکاح اس کی بجائے مجھ سے کروا سکیں، اور نکاح کے 20 منٹ بعد اسے چھوڑ دیا تھا۔ آپ تو یہ بھی نہیں جانتی ہوں گی، امثال نے بی جان، خالہ اور عادل سے کہا تھا کہ وہ بہرام سے رشتہ ختم کر کے آپ کو اس کی بھابھی بنا دے، لیکن ان کے منع کرنے پر اس نے عین ٹائم پر بہرام کو اٹھوا لیا۔ شہریار کے انکشاف سے اسے ساکت کر دیا۔ شہریار کے انکشاف نے اسے ساکت کر دیا تھا۔ اتنا کچھ ہو گیا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا، عائشہ نے کھوئے کھوئے انداز میں کہا۔ اچانک وہ کچھ یاد آنے پر چونکی۔ او مائی گاڈ، اس نے مجھے کہا تھا کہ مجھے کون سا رخصت ہو کر کہیں جانا ہے، اسی گھر میں ہی تو رہنا ہے، اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن میں ان دنوں ٹینس تھی، اس لیے اس کی باتوں کو سمجھی نہیں تھی۔ او گاڈ، میں کتنی بڑی بیوقوف ہوں۔ عائشہ نے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ شہریار اس کا انداز دیکھ کر ہنسا۔ ویسے آپ ٹینس کیوں تھیں؟ شہریار اس کی طرف مزید جھکا تو وہ سٹا گئی۔ ہاں نہیں، بس ایسے ہی میں جاؤں؟ اس کو یوں بکھلاتا دیکھ کر شہریار نے مسکراہٹ دبائی۔ امثال اس کی ٹینشن کی وجہ بتا چکی تھی، لیکن وہ اسے بتا کر کہ وہ اپنے لیے اس کی پسندیدگی کے بارے میں جانتا ہے شرمندہ نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے خود کو انجان ظاہر کیا۔ بس آخری بات، دیکھیں عائشہ، بازل میں میری جان بستی ہے تو امثال میں میری روح۔ ان کو دیکھ کر میرا دن گزرتا ہے، میری ان کے ساتھ ایک عجیب سی اٹیچمنٹ ہے۔ میرے لیے وہ دونوں ہی بہت ضروری ہیں۔ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان سے پیار کریں یا ان کا خیال رکھیں۔ اگر آپ کو اچھا نہیں لگتا تو میں دونوں کو ہی منع کر دوں گا کہ وہ آپ کو اپنا کوئی کام نہ کہا کریں، نہ ہی کوئی مذاق کریں، لیکن مجھ سے رشتہ ہونے کے ناطے آپ ان کی بھابھی ہیں۔ پیار نہ سہی تھوڑی عزت کی گنجائش اپنے دل میں ضرور رکھیے گا۔ اور رہی بات آج کی، تو اس نے واقعی ہی مذاق کیا تھا۔ میں اس کی آنکھوں میں شرارت دیکھ چکا تھا، اس لیے اسے اس وقت نہیں ٹوکا۔ پھر بھی اسے منع کروں گا کہ آئندہ آپ سے کوئی بھی شرارت نہ کرے۔ پلیز آپ اس کے لیے اپنے دل میں میل مت رکھیے گا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے مجھے، وہ ویسے ہی عزیز ہے جیسے ثانیہ اور ضربہ ہیں، یا پھر شاید ان سے بڑھ کر۔
آپ نہیں جانتے اس نے میرا کتنا بڑا خواب پورا کیا ہے اور میں اس سے ناراض نہیں تھی۔ بس آپ سیٹ تھی کہ شاید وہ میرا بس اپسیٹ تھی کہ وہ ہمارا رشتہ نہیں چاہتی تھی، اس لیے ایسا بیہیو کیا۔ اور جہاں تک رہی دونوں سے پیار کی بات، تو شاید ہی کوئی ایسا ہو جو ان سے ملے اور اسے ان سے انسیت نہ ہو۔ عائشہ نے ہلکی سی مسکراہٹ سے بولی، اچھا، اور ان کے بڑے بھائی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شہریار نے رازداری سے پوچھا۔ ہاں، عدید بھائی بھی اچھے انسان ہیں، بس تھوڑے سے غصے کے تیز ہیں، لیکن اچھے ہیں۔ میں نے عدید کا نہیں پوچھا، اپنی بات کی ہے، شہریار نے جل کر کہا۔ تو مجھے کیا پتا آپ نے بڑے بھائی کا پوچھا ہے، تو میں نے بتا دیا۔ عدید بھائی ان کا بڑا بھائی ہے، عائشہ نے شرارت سے کہا۔ اچھا، تو پھر میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ شہریار نے کرسی پر ٹیک لگائی۔ پھر کبھی بتاؤں گی، ابھی تو مجھے اپنی نند کے پاس جانا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ فیلنگ لینے کے چکر میں بیچاری ساریہ خالہ سے مار کھا لے۔ عائشہ ہنستی ہوئی اٹھ گئی۔ آپی، جیسے ہی وہ ہال میں پہنچی، امثال نے اسے پکارا۔ جواب میں عائشہ ایک زبردست قسم کی گھوری سے نوازتے ہوئے اوپر چلی گئی۔ آپی، یہ دیکھیں، میں آپ کے لیے چاکلیٹ دودھ لائی ہوں۔ امثال کو بچوں جیسا لالچ دیتے دیکھ کر عائشہ نے اپنی ہنسی دبائی۔ رکھ دو، اسپاٹ انداز میں کہتی وہ دوبارہ اسکیچ کی جانب متوجہ ہوئی۔ آپی کتنا اچھا ڈیزائن ہے، آپ مجھے بھی ایک ایسا ہی ڈریس بنا کر دینا۔ آپی سوری۔ اس کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر امثال نے اس کا لیپ ٹاپ کھینچا۔ سنیں نا، تمہیں شرم تو نہیں آئی؟ عائشہ نے کھردرے لہجے میں کہا۔ آپی، وہ میں نے سچی مذاق کیا تھا۔ اتنا سب کچھ کر کے کہہ رہی ہو کہ سوری، مذاق کیا تھا؟ عائشہ نے اسے گھورا۔ کچھ نہیں کیا ہے میں نے، بس آپ کے ساتھ تھوڑی سی نند بننے کی کوشش کی تھی۔ جو آپ نے اتنی لمبی پنشمنٹ دے دی، میرے باپ دادا کی بھی توبہ جو دوبارہ ایسی کوئی کوشش کرو۔ امثال کے منہ بنا کر کہنے پر عائشہ کی ہنسی چھوٹی تھی۔ امثال نے اس کو ہنستا دیکھ کر سکا سانس لیا اور اپنا دودھ کا گلاس اٹھا کر پینے لگی۔ میں وہ بات نہیں کر رہی ہوں، اس کی بات کر رہی ہوں جو تم نے بہرام شاہ کے ساتھ کیا ہے۔ عائشہ کی بات سن کر اسے اچھو لگا تھا۔ آہستہ بولے، مروائیں گی کیا؟ اور یہ آپ کو کس نے بتایا ہے؟ امثال نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا۔ شہریار نے۔ او گاڈ، تو شہری بھائی کو بھی پتا ہے؟ یہ عدید کا بچہ ایک بار میرے ہاتھ لگے سہی۔ امثال نے دانت پیسے۔ اچھا، یہ سب کرنے کا تمہیں کیسے خیال آیا؟ کہ بہرام شاہ کو لے کر پہلے تو تم نے کبھی ایسی کوئی بات نہیں کی تھی۔ ڈیئر بھابھی صاحبہ، رمل آپی کے علاوہ میں بھی آپ کی محبت کی داستان سن چکی ہوں۔ اس کا انکشاف سن کر عائشہ کا منہ کھلا تھا۔ آج تو مجھے شوق پر شوق مل رہے ہیں۔ اور یہ تم کیسے جانتی ہو؟ اس دن جب آپ رمل آپی کو کہہ رہی تھیں کہ وہ جا کر منع کر دیں، اس دن میں نے سنا تھا اور پکے والا فیصلہ کیا کہ کچھ بھی ہو جائے، آپ کی شادی بہرام شاہ سے نہیں ہونے دوں گی۔ اور دیکھیں، اللہ کے کرم سے سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔